वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक व्यूअर्स। अगर हम गुज़श्ता रोज़ की बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अलामती भूख हड़ताल की गई पार्लियामेंट के बाहर, और ये ऐलान किया गया कि हर रोज़ ये अलामती भूख हड़ताल जो है वो की जाएगी 3 बजे से 7 बजे तक। और इस बात को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर से बहुत सी आवाज़ें जो है वो उठने लग गई कि इस तरह की अलामती हड़ताल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या हासिल करना चाहती है हुकूमत से। दूसरी जानिब अगर हम देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गुज़श्ता रोज़ जो मरकज़ी दफ्तर है इस्लामाबाद में उसको भी सील कर दिया गया, ये कहकर के वहाँ पर आग बुझाने के मुनासिब इंतज़ामात मौजूद नहीं। अगर इस तरह की चीज़ों पर चला जाए तो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में अगर हम देखें तो बहुत सी सरकारी और निजी इमारतें ऐसी हैं जहाँ पर आग बुझाने के मुनासिब इंतज़ामात जो हैं वो मौजूद नहीं है, तो उनको भी फिर सील किया जाना चाहिए। यानी कि ये एक बहुत ही मुज़ेका खेज़ आप कह लें कि एक लॉजिक जो है वो पेश की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दफ्तर जो है वो बंद करने की। साथ ही साथ अगर हम पंजाब में देखें, पंजाब हुकूमत की तर्जुमान जो हैं अज़मा बुखारी साहिबा, उनका ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी तौर कबूल नहीं और पार्टी पर जो है वो पाबंदी लगाए जाना जो है अब यकीनी है। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त रहनुमा मुस्लिम लीग नून वहीद गुल साहब मौजूद हैं, साथ ही साथ रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आमिर कुरैशी साहब भी इस वक्त शो का हिस्सा हैं। अपने दोनों मेहमानों का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। सबसे पहले तो मैं गुफ्तगू करना चाहूँगी, गुफ्तगू का आगाज़ आमिर कुरैशी साहब आपसे करना चाहूँगी। गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अलामती भूख हड़ताल की गई और ये भी कहा गया अब हर रोज़ जो है वो भूख हड़ताल की जाएगी। खान साहब ने अपनी भूख हड़ताल का इंदिया दिया था, लेकिन अब उन्होंने ये हार जो है वो अपने वोटर सपोर्टर कारकुनान के गले में डाल दिया है। आपको क्या लगता है इस तरह की भूख हड़ताल जिस पर सब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मजाक उड़ा रहे हैं, खान साहब का, उसके वर्कर का, कारकुनान का मजाक उड़ा रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं, ऐसी भूख हड़ताल से आप लोग क्या हासिल क्या कर लेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश ये है कि ये जो अलामती चीज़ें होती हैं वो एक किसी भी तहरीक का, किसी भी काम को शुरू करने का आगाज़ होता है। ये सारा टेम्परेचर अगर हुकूमत अपनी चीज़ों पे वापस नहीं आएगी, मामलात को हल नहीं करेगी, तो इसका दायरा जो है वो वसी किया जाएगा। ये कोई ऐसा नहीं है कि 3 से 7 करके कोई हम उसके बाद इस बात को ख़त्म कर देंगे, 2 दिन के लिए करेंगे या 3 दिन के लिए करेंगे। हम देखें गुज़श्ता रोज़ 2 दिन पहले अभी प्रेस क्लब के सामने एक बहुत बड़ा जमे गफ़ीर था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों का, जिन्होंने जो एहतजाज में शामिल हुए, जिसके अंदर हम सब का मौक़िफ़ ये था कि बानी चेयरमैन को बाहर आना चाहिए। और उसके बाद इसके साथ साथ हम जो दूसरी बात करते हैं कि जो हुकूमत के इस वक्त का के एजेंडे हैं, जो हुकूमत काम कर रही है, जो हुकूमत गरीब आदमी के साथ जुल्म कर रही है, जो महंगाई है, जो बेरोज़गारी है, हुकूमत का सिर्फ इस वक्त फोकस है कि आपने जो अभी आपने बात की अपने इंट्रो के अंदर कि उज़्मा बुखारी जो हैं वो कहती हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर हम लगा देंगे, पाबंदी लगा देंगे। मेरा ख़्याल है ये इनकी खाम ख्याली है, ये ऐसा कर नहीं सकेंगे। इनका सिर्फ फोकस ये है कि क्योंकि वोटर और आवाम, ये जो 24 करोड़ अवाम है वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, इमरान खान के साथ है, और ये लोग ये चाहते हैं कि किसी ना किसी तरह इस तहरीक को, इस सारे प्रोसेस को रोक दिया जाए। इसके लिए इनको जो भी करना पड़े, इसके लिए ये चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी तरह दफन कर दिया जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आवाज़ को गुम कर दिया जाए। उसके लिए चाहे इनको आइन तोड़ना पड़े, कानून तोड़ना पड़े, हर चीज़ को तबाह व बर्बाद करना पड़े, ये अपने वो काम करने के लिए तैयार है। चूँकि इसकी वजह ये है कि जो प्राइम मिनिस्टर की सीट है और जो सीएम की सीट है, ये किसी कदर नहीं चाहते कि ये जो एंजॉय कर रहे हैं अवाम के कंधों के ऊपर, जो अवाम के टैक्सेस के ऊपर। लेकिन देखें आपकी जानिब से अलामती भूख हड़ताल, इससे सब लोग ये एक तो मजाक उड़ा रहे थे कि 2 बजे आप लोग लंच करके आएंगे, 3 बजे हड़ताल करेंगे, भूख हड़ताल, उसके बाद 7 बजे तक हड़ताल रहेगी, 8 बजੇ फिर डिनर का टाइम जो है वो हो जाता है। इस तरह की भूख हड़ताल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना मजाक खुद उड़वा रही है। आप लोगों की जानिब से बार बार एहतजाज की कॉल भी दी जाती है, लेकिन कोई आप लोग अभी तक मौसर एहतजाज नहीं कर सके, आप लोग नाकाम उसमें नजर आए हैं। तो इस तरीके से आप लोग क्या हासिल, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करना चाहती है और इस तरीके से आपको सीरियस कौन लेगा? मेरी ज़रा गुजारिश सुन लें। मैंने पहले भी अर्ज़ किया आपसे, 2 दिन पहले
प्रेस क्लब के सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक बहुत कसीर तादाद ने एहतजाज किया है और कामयाब हुआ है। लाहौर के क्या कामयाब कैसे हुआ है? कामयाब देखें, जब आपके साथ अवाम निकल आती है, लोग निकल आते हैं, लोग अभी तक तो कोई अवाम नहीं निकली। नहीं, जो जुलूसों में हमें नजर आती है। नहीं, आपने पिछले देखे हैं। आप एक दिन पहले जो हुआ है इधर प्रेस क्लब के सामने, उसकी फुटेज तो लेना आप कि कितने लोग थे वहाँ पे। मैं वहाँ पे मौजूद था, वहाँ पे बहुत सारे लोग थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। आप पिछले 1.5 साल का मैं ये समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा बड़ा इज्तिमा था लाहौर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जो 1-2 दिन पहले हुआ है। ठीक है। दूसरा, मैंने पहले भी गुजारिश की है कि ये मजाक उड़ने उड़ाने वाली ना टाइम है, ना हमें चाहिए कि किसी का मजाक उड़ाएं और ना हम अपना मजाक बनाएंगे। ये एक अलामती चीज़ है। हम हुकूमत को तंबीह कर रहे हैं कि आप होश के नाखुन लें, आप एक दुरुस्त सिमत पे आ जाएं, इस मुल्क को दुरुस्त सिमत पे लेके आए। देखें, जुमे की कॉल दे दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि पूरे पाकिस्तान में वो एहतजाज किए जाएंगे मुख्तलिफ जगह के ऊपर। तो आप होश के नाखुन लें, इसका दायरा वसी होगा, प्रेशर बढ़ेगा। ये इनके लिए फिर इन चीज़ों को रोकना मुमकिन नहीं होगा। हम नहीं चाहते कि मुल्क रुक जाए, एक दिन में सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएं, कि हम रोड ब्लॉक कर दें, हम जगह जगह पे उसको काम को ना चलने दें। हम ये चाहते हैं कि ये आराम से, सुकून से जो मामलात हैं गवर्नमेंट उनको हल करे। देखें, 2 मेजर। ठीक, मुझे वहीद गुल साहब की तरफ आने दे। वहीद गुल साहब, आपने आमिर कुरैशी साहब की गुफ्तगू सुनी है। आपको क्या लगता है इस हड़ताल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या हासिल क्या कर लेगी? ये तो कहते हैं कि जनाब हमने बहुत ज़बरदस्त एहतजाज किया प्रेस क्लब के बाहर। आपको क्या लगता है कि वो इतना ही ज़बरदस्त था कि हुकूमत उसके प्रेशर में आ जाएगी और खान साहब को रिहा कर देगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो असीर रहनुमा है उनकी रिहाई मुमकिन हो पाएगी? और जो पाबंदी, मुमकिन पाबंदी की बात हो रही है, वो पाबंदी लगने से भी ये लोग बच जाएंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मसला भूख हड़ताल का या इनकी एहतजाज का नहीं है। मसला जो है वो एक सोच का है। और जहाँ तक इनके मसाइल की बात है तो उसके लिए तो फ्लोर ऑफ द हाउस जो है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने सबसे पहले ये पहल की कि आएँ बैठें और हम जो है, अगर आपको कोई इश्यूज़ हैं तो उसको हम हल करने के लिए तैयार हैं। तो जहाँ तक मुकदमात का ताल्लुक़ है, आमिर कुरैशी साहब मेरे भाई हैं और एक पॉलिटिकल वर्कर हैं। मैं कहता हूँ कि ये बताएं ना कि किसी पॉलिटिकल वर्कर के ऊपर कोई झूठे मुकदमात जो है अगर कोई बनाए जा रहे हैं या कोई चीज़ इस तरह से हो रही है, इस तरह का कोई मामला भी जो है वो पॉलिटिकल हुकूमत के अंदर नहीं हो रही। हाँ, ज़रूर केसेस जो इनके ऊपर केसेस बने हुए हैं, और जिस तरह से अपनी हुकूमत में कहा करते थे कि केसेस को निपटाना तो अब इनकी ज़िम्मेदारी है, और अब तो ये इनकी जो पार्टी है, मैं समझता हूँ बदकिस्मती की बात है कि इनकी पार्टी ही पूरी हाईजैक हो चुकी है। मैं आमिर कुरैशी साहब से कहूँगा कि पॉलिटिकल वर्कर उसके खिलाफ भूख हड़ताल करें और किसी तरीके से जो इनकी पार्टी लॉयर के हाथों हाईजैक हो चुकी है उसको पहले जो है वो आज़ाद करवाएं। क्योंकि मैं समझता हूँ, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, कि जब एक पॉलिटिकल जमातों के अंदर जब पॉलिटिकल वर्कर मार खाता है, अपनी पार्टी के साथ लॉयल होता है, तो वो उसकी जो है वो क्या चाहता है, उसके बाद जो है यकीनी तौर के ऊपर अगर कोई चेयरमैन का लॉयल है तो उसको चेयरमैन कटकट मिलना चाहिए बल्दियात में, और अगर एमपी का है तो कैंडिडेट है तो उसको एमपी और एमएनए आना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से इनकी जमात जो है वो जहाँ पर पहुँच चुकी हुई है, अब ये इसके बाद जो है वो एक तहरीक चलेगी इसकी आज़ादी के लिए। तो मेरी हमदर्दियाँ जो हैं वो 100% इस मामले में इनके साथ हैं। जहाँ तक दूसरी बात है, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ और मेरी अपनी एक सोच का महवर है। अभी आपने बात की है कि जो है वो इस्लामाबाद के अंदर इनके दफ्तर के ऊपर ताले लग गए हैं, और अजीब एक मज़ाक़ा खेज़ बात है कि जी बिजली जो है वो उसको आसमानी बिजली ना रोकने के लिए जो है वो इस तरह की चीज़ें आप कंडेम करते हैं कि इनका मरकजी दफ्तर बंद किया गया और जिस बुनियाद पर किया गया कि वहां पर आग बुझाने के इंतजामात नहीं, आप इसको कंडेम करते हैं? क्योंकि ये एक चीज मुज़ाक़ा है। इस पे मैं आता हूँ। सवाल ये है कि ये वो इंतज़ामिया के वो हथकंडे होते हैं, मैं इनको यही लफ्ज़ कहूँगा, मगर बदकिस्मती से खान साहब ने ही ये इंतज़ामिया को ये सिखाया है।
खान साहब ने ही पुलिस को वही और गुल फोर्सेस साहब, को ये आप सिखाया condemn है करते कि हैं, कर झूठे का इल्जाम। मुकदमात जो हैं वो पॉलिटिकल वर्करों के ऊपर और पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर जो है वो लगाए जाएं। सर, condemn तो ये करते हैं। उसका नहीं, कंडेम करने की बात नहीं है। आपको क्या मगर लगता है मुझे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के क्या दफातर में आग बुझाने के मुकम्मल इंतजामात मौजूद है? अगर आप किसी को सील आग- आप 9 मई के मुकदमात को मैं बेस कहता बना हूं के कि सील करते हैं तो कुछ ऐसी समझ में आता है। जमातों के सियासी जमातों के जो दफातर हैं उसमें आग लगाने का काम ही नहीं होना चाहिए। उसमें पाकिस्तान की सालमियत की बात होनी चाहिए, उसके अंदर जो है वो जमहूरियत को रिस्टोर करने की बात होनी चाहिए। उन दफातर के अंदर ये तो नहीं होना चाहिए कि जनाब फलाह इदारे के जो दफातर हैं वहाँ पर एहतजाज कर दो, वहाँ पर हमला कर दो। तो ये चीज़ें मेरा ख्याल है कि ज़्यादा इसकी मजम्मत करने की जो अच्छा, है वो आमिर ज़रूरत है। कुरैशी साहब देखें, अता तारड़ साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का उसूली फैसला हो चुका है, मुशावरत बाकी है। आपको क्या लगता है कि पाबंदी लग जाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर, और अगर लगी तो व्हाट वुड बी द नेक्स्ट ऑप्शन? क्या स्ट्रैटेजी होगी आप लोगों की? गुजारिश ये है कि पहले तो मैं वहीद गुल साहब को यकीन मानने के अप्रिशिएट करता हूँ कि इस तरह बैठ के इनका बात करना, ये इन्होंने बिल्कुल हमारे हक़ में फ़ैसला कर दिया है। कि देखें, गुजारिश ये है कि ये जो पहले तो उस पर बात करूँगा कि जो कल हमारे ऑफिस को सील करने वाली इस्लामाबाद की बात हुई है, मतलब इससे बड़ा मजाक हो ही नहीं सकता। आप पीपल्स पार्टी का ऑफिस देख लें, आप इस्लामाबाद की सैकड़ों बिल्डिंगें निकाल के देख लें, आप लाहौर की बिल्डिंगें देख लें, क्या किसी के अंदर फायर सेफ्टी के इक्विपमेंट लगे हुए हैं? कोई ऐसा ऑफिस बता दें मुझे इनका जिसमें प्रॉपर HSE के पूरा इंतज़ाम किया गया हो। अच्छा, दूसरी बात ये है कि क्योंकि हुकूमत इस वक्त बिल्कुल बौखलाहट का शिकार है, उनको समझ आ रही है कि किसी वक्त भी कुछ हो जाना है। ये इनके जो अपने लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि पता नहीं हम 15 दिन है कि पता नहीं हम 1 महीना है, होना क्या। अब आपने ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट सुनी है कि हम हुकूमत को बचाने के लिए हर हद तक जाएंगे। इनकी CM साहबा कहती हैं कि जी नहीं, अक्टूबर में कुछ नहीं हो रहा, जी सितंबर में कुछ नहीं हो रहा। इसका मतलब ये होता है कि कुछ ना कुछ हो रहा है, कुछ ना कुछ होने वाला है, कुछ ना कुछ हो जाएगा। इनसे चीज़ें कंट्रोल नहीं हो रही, इनसे ना इकॉनमी कंट्रोल हो रही है, इनसे ना बेरोज़गारी कंट्रोल हो रही है, ना इनसे लाहौर का आप क्राइम रेट देखें कि कितना बढ़ गया है। क्योंकि क्राइम रेट क्यों बढ़ा है कि लोगों के पास खाने के को नहीं है, लोग छीन रहे हैं। अता तारड़ साहब को ये चाहिए कि आप कम अज़ कम अपने हुकूमती अमूर के ऊपर गौर करें। पूरी हुकूमत अगर इस बात पे इनके वज़रा लग जाएं कि हमने इस हुकूमत को चलाना कैसे है, हमने अपने मामलात को हल कैसे करना है, हमने इस मुल्क की बेहतरी कैसे। पाबंदी लगेगी तो क्या करेंगे? देखिए, पाबंदी पहली बात कहते हैं उसूली देखिए, फैसला हो गया। इसमें बहुत सारे आगे प्लान है। पाबंदियाँ बहुत सारी जमातों के ऊपर लगी, पीपल्स पार्टी को बंद कर दिया गया, बैन कर दिया गया, उसके बाद भी पीपल्स पार्टी रही। लोग कहते थे कि पीपल्स पार्टी, देखिए जो पॉलिटिकल पार्टी है, ये वहीद गुल साहब मेरे साथ एग्री करेंगे, पॉलिटिकल पार्टी को आप जो मर्ज़ी कर लें ख़त्म नहीं कर सकते। पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर को आप कभी ख़त्म नहीं कर सकते। आपने इसका जो बिल्कुल इसका इन्होंने तजर्बा करके देख लिया ना कि जो 8 मुझे ज़रा इसको कंप्लीट कर लेने दें। 8 फरवरी का जो इलेक्शन था, ना हमारे पास जमात, ना हमारे पास कोई निशान, किसी के पास रेडियो निशान, किसी के पास टेलीविज़न निशान, और जीत किसकी हुई? नजरिए की। जमात नाम है नजरिए का। सर, मैंडेट चोरी का इल्जाम आप लोग लगाते हैं, आपसे तो अपना मैंडेट नहीं संभाला गया इलेक्शन। देखिए, मैंडेट चोरी का की गुजारिश ये है कि जो हालात हुए, मैंडेट चोरी तो पहले दिन जिस दिन इलेक्शन अनाउंस हुआ उसी दिन से ये काम शुरू हो गया। हमारे जो सर, हमारे मुझे वोट तो लोगों ने डालना होता है, तहफ्फुज़ तो आप लोगों ने। इनसे तो जो बिल्ली इनके पास आई थी वो नहीं संभाली कि इन्होंने मैंडेट जो है वो कौन सा जो है वो संभालना है। पूरी पुलिस इनके साथ लगी हुई थी, जो ना ही लोगों को डॉक्यूमेंट जमा करवाने दे रही थी, ना ही उसके बाद उनकी स्क्रूटनी होने दे रही थी। मैं पूरे प्रोसेस का हिस्सा था, एक एक अमल मैंने देखा। ना ही किसी पाबंदी के बाद भी क्या आपके यही आर्ग्यूमेंट होंगे? देखिए, पाबंदी ये लगा के शौक पूरा कर लें, शौक पूरा कर लें। मैं तो कहता हूँ ये लगाएं पाबंदी। सर, अगर पहले तो बात ये कर नहीं सकेंगे, कहते हैं कि इनमें इतनी जरूरत नहीं है, इनमें ना इतनी ग्रेस है ना जरूरत, ये कर ही नहीं सकते। अगर कर लिया 9 मई के मुकदमात, मरकजी मुकदमात समात अगले महीने मैं कह रहा हूँ कि ये जो मर्जी कर ले, उसके बाद क्या होगा आप देखिएगा कि
مطلب کسی نہ کسی نشان سے تو لڑنے دیں گے نا کینڈیڈیٹس کو, کچھ نہ کچھ تو کرنے دیں گے کہ ذبح کر دیں گے سب کو, یہ کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا. یہ انہوں نے پابندی لگا کے دیکھ لیا 8 فروری کے الیکشن میں کیا ہوا ہے. 8 فروری میں عوام نے اپنا فیصلہ کر دیا تھا. آپ جس حلقے میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ جہاں سے یہاں سے ایک ایم این اے صاحب ہمارے جیتے ہیں اون چودھری صاحب, ان سے حلف لے لیں کہ وہ جیتے ہوئے 1 لاکھ ووٹ سے ہارا ہوا ہے وہ بندہ, 1 لاکھ ووٹ سے. میں چشمدید گواہ ہوں, ایک رزلٹ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. سلمان اکرم راجہ یہاں سے جیتا ہوا ایم این اے ہے. آپ جو مرضی کر لیں, عوام کے دلوں سے آپ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں نکال سکتے. سر اگر ہم لطیف کوسا صاحب کا بھی بیان دیکھیں تو ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ اگر آپ پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان مسلم تحریک انصاف پر پابندی لگتی ہے, اگلی باری جو ہے پیپلز پارٹی نون لیگ کی بھی ہو سکتی ہے. تو پاکستان مسلم لیگ نون پر اگر پابندی لگ گئی کل کو تو پھر آپ کیا کریں گے؟ کیونکہ یہ دا ارتھ از راؤنڈ, واٹ گوز اراؤنڈ آلویز کمز اراؤنڈ. یہاں پر پاکستان ہے, خیالات بدلتے ہیں, جذبات بدلتے ہیں, وقت بدل جاتا ہے. تو آج تحریک انصاف ہے, کل پاکستان مسلم لیگ نون بھی ہو سکتی ہے اس کی جگہ. تب آپ کیا کریں گے؟ جب عمران خان صاحب کو لانچ کیا جا رہا تھا تو کیا ہم لوگ آزاد تھے؟ جب میاں نواز شریف صاحب کی 2/3 اکثریت کو جو ہے وہ ختم کیا گیا, اور جب تنخواہ نہ بیٹے سے تنخواہ نہ لینے سے نہیں, مجھے یہ بتائیں نا, آپ لوگوں کی ضرورت نہ محسوس ہوئی اور آپ لوگوں اب آپ نے کہا کہ جی آپ کے پابندی, ہمارے اوپر تو کیا کچھ نہیں ہوا, جھوٹے مقدمات بنائے گئے, اور ان کی حکومت کے اندر رانا ثناء اللہ کے اوپر جو ہے وہ ہیروین کی بوریاں جو ہیں وہ ڈال دی گئی. تو یہ دیکھیے, یہ جہاں تک پابندی کا تعلق ہے, ایز اے پولیٹیکل ورکر میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ کسی سیاسی جماعت کے اوپر پابندی لگے, لیکن سیاسی جماعتوں کا ایک سیاسی ایجنڈا ہوتا ہے, نہ کہ کوئی جو ہے وہ بیرونی ایجنڈے کی سیاسی جماعت جو ہے وہ تکمیل کرے. ان سے جو ہے وہ مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ جب آپ انتشار کو ملک کے اندر پھیلا دیں اور ملک کی اکانومی کو آپ جو ہے وہ تباہ برباد کر دیں, اور آپ اداروں کے اوپر جو ہے وہ اٹیک کریں. مسائل جو ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں, مسائل اس وقت پیدا نہیں ہوتے جب آپ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگانے جا رہے ہیں. دیکھیے, پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی ہم نے کیا لگانی ہے, یہ خود جو ہے وہ پابند جو ہے وہ ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جس طرف کو انہوں نے رخ اختیار کیا ہوا ہے, اور میں نہ مانوں کہ رٹ کے اندر جو خان صاحب نے اپنی جماعت کو, اپنے آپ کو یہاں تک پہنچا دیا ہے, اور ملک کا بھی چیجا کہ اس کے اندر بہت بڑا نقصان ہوا ہے اور ہو رہا ہے, اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. انسٹیبلٹی کے اندر جو ہے ملک جو ہے وہ کبھی بھی اس طرح سے ترقی نہیں کرتے جس طرح سے کرنی چاہیے. لیکن بدقسمتی کی بات ہے کہ انا پرستی کی بھینٹ عمران خان صاحب نے اپنی پارٹی کو بھی چڑھایا ہے, اپنے کارکن کو بھی چڑھایا ہوا ہے, اور ملک کو بھی کی سالمیت کو بھی جو ہے وہ دائیں کے اوپر جو ہے وہ لگایا ہوا ہے. اچھا, میں عامر قریشی صاحب آپ کی طرف آؤں گی, اور اگر ہم خان صاحب کا بیان دیکھیں تو انہوں نے 2 روز پہلے اعتراف کیا ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ پرامن احتجاج جو ہے وہ کینٹ کی سائٹ پر جو ہے وہ کیا جائے. اس کے بعد ان کے تمام جو وکلاء تھے وہ حیران پریشان ہو گئے کہ خان صاحب نے اپنے منہ سے یہ چیز مان لی ہے, تو اب تو یہ مشکلات کھڑی ہو جائیں گی. تو آپ اس پر کیا کہیں گے؟ خان صاحب کا اعتراف, اب تمام جو ان کے پارٹی کے لوگ ہیں وہ اس چیز سے کہہ رہے ہیں کہ نہیں, خان صاحب کا یہ مطلب نہیں تھا, یہ مطلب تھا. خان صاحب تو وہ بات کر چکے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ انہوں نے حکومت کو اور اداروں کو ایک اور موقع دے دیا ہے کہ اب تو ان کی اپنی گواہی بیچ میں آ گئی ہے کہ انہوں نے پرامن احتجاج کی کال دی تھی؟ پاکستان تحریک انصاف کے لیے آنے والے وقت میں مشکلات مزید کھڑی نہیں کر سکتا یہ بیان؟ میں اس پہ بھی بات کرتا ہوں. پہلے تو میں وحید گل صاحب نے ایک بات کی, اس کا جواب دے دوں. لانچ ایک بندہ کیا گیا تھا 1980 کے اندر, جس کو ایک فیکٹری سے اٹھایا گیا, اس کے بعد اس کو کبھی وزیر خزانہ, کبھی وزیر اعلیٰ, کبھی وزیر اعظم بنایا گیا. تو وہ ساری ہسٹری پوری قوم جانتی ہے کہ کس طرح یہ پوری پاکستان مسلم لیگ نون پوری جماعت کس طرح بنی. اگر آپ چاہیں تو میں پورا اس کا شجرہ آپ کو بیان کر سکتا ہوں کہ وہ 10 سالوں کے اندر آپ نے کیا کیا, آپ کس طرح کہتے تھے کہ ہم نے کہاں جانا اور کیا کرنا ہے. وہ آپ میرے سے وہ ساری باتیں نہ کروائیں. دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ جی وہ دیکھیں, ایک بندہ 9 مئی والے دن جیل کے اندر ہے, وہ کیسے اس کی پلاننگ کر سکتا ہے؟
آپ اس کو ذرا سمجھیں نا جی. میں اگر جیل کے اندر ہوں تو میں اپنے ورکر کو کیسے کہہ سکتا ہوں کہ وہاں چلے جائیں اور یہ کر دیں اور وہ کر دیں؟ یہ پری پلاننگ تھی. اس حوالے سے ایویڈنسز جو ہیں وہ موجود ہیں جو کہ اب عدالتوں میں پیش کیے جائیں گے. یاسمین راشد صاحبہ کا پیغام موجود ہے. مراد سعید کا آڈیو پیغام موجود ہے. سر آپ اس چیز سے ڈینائی نہیں کر سکتے. یاسمین راشد صاحبہ کی آپ وہ بات آج بھی سن لیں, اور وہ جو فون کے اوپر وہ جو مائک کے اندر کہہ رہی ہیں کہ آپ تمام ورکر پیچھے آ جائیں, ہم نے پیچھے جانا ہے, ان کا آج بھی بیان موجود ہے. کوئی لیڈر بات سمیت چیئرمین عمران خان کے کوئی بندہ اس میں ملوث نہیں ہے. ہماری نہ ہی کسی ادارے کے ساتھ, نہ ہی دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سارے لوگ صاحب کے مطابق تو کوئی بندہ اس میں ملوث نہیں. یہیں سے ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے. ابھی ہمیں شو میں ایک بریک شامل کرنی ہے. ناظرین آپ سے ملاقات کریں گے لیکن ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ویورز ہم ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر گفتگو کر رہے ہیں. عامر قریشی صاحب اور وحید گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. وحید صاحب آپ کی طرف آؤں گی. عمران خان صاحب نے تو اعتراف کر لیا ہے کہ 9 مئی کو انہوں نے احتجاج کی جو تھی وہ کال دی تھی. تو اب کیا لگتا ہے حالات مزید سخت ہو جائیں گے؟ ویسے بھی اگر ہم دیکھیں تو ان پر 9 مئی کے مرکزی مقدمے کی سماعت اگلے ماہ جو ہے وہ اس کا آغاز ہو جائے گا. آپ کو کیا لگتا ہے اب سزا یقینی ہے؟ دیکھیے میں پھر یہ کہوں گا کہ یہ ایک بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ جب قومی سطح کے لیڈر جو ہیں وہ ایسی چیزوں کے اندر انوالو ہوں. سیاست کے اندر ہماری پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک بڑی لمبی لڑائی رہی, لیکن آپ نے دیکھا کہ میثاق جمہوریت پھر اس کے بعد ہوئی اور ہم دونوں پارٹیوں نے اس سے بڑا سبق سیکھا کہ اس لڑائی کے اندر جو ہے نقصان آفٹر آل جو ہے وہ جمہوریت کا ہے اور پولیٹیکل پارٹیوں کا ہے اور ملک کا ہے. لیکن خان صاحب نے بدقسمتی کی بات میں کہوں گا کہ 9 مئی کا واقعہ جس کا وہ خود جو ہے, میں یہ بات نہیں کرنا چاہ رہا تھا, لیکن جب انہوں نے خود یہ اعتراف کر لیا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ یہی تو دشمن بھی چاہتے ہیں کہ ہماری فوج جو ہے وہ کمزور ہو, اور اداروں کے اوپر اور فوجی تنصیبات کے اوپر جو ہے دشمن جو ہے حملہ آور ہوتے ہیں. میں خود ایک پولیٹیکل ورکر ہوں, میں نے بڑی جنرل مشرف کے دور کے اندر بڑی مار کھائی ہے اور بڑے استقامت سے کھڑے رہے ہیں, لیکن کبھی ہماری پارٹی کا, ہماری لیڈرشپ کا اور پولیٹیکل ورکر کا کبھی یہ سٹانس نہیں رہا. اداروں کے ساتھ دیکھیے آپ کا ایک موقف ہو سکتا ہے, بحالی جمہوریت کے لیے آپ کی ایک جد و جہد ہو سکتی ہے, آپ کا کسی کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے. آج ہم بیٹھے ہیں نا یہاں اختلاف کی باتیں بھی کر رہے ہیں اور حمایت کی باتیں بھی کر رہے ہیں, تو یہی پولیٹیکل پارٹیوں کا اور لیڈرشپ کا وہ ہوتا ہے. لیکن جب آپ براہ راست ایسے اداروں کے اوپر حملہ آور ہو جاتے ہیں اور اپنے پولیٹیکل ورکرز کو, میں ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ میں پولیٹیکل ورکر کے ساتھ ہوں. ہمارے پاس واللہ اللہ جانتا ہے کہ مائیں آئی ہیں روتی آہو پکار کرتی ہوئی کہ کسی طریقے سے ہمارے بچوں کو بچایا جائے. تو لیکن یہ سب کیا کس نے, کروایا کس نے؟ آج وہی نہیں کیا. اب یہ کہ وہ تو آپ خود ابھی آپ بتا رہی ہیں کہ عمران خان صاحب خود اس بات کا جب اعتراف کر رہے ہیں تو پھر یہ بہت ہی بڑی ایک اس کو بدقسمتی سے تعمیر کیا. قریشی صاحب دیکھیں بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک لمبے عرصے تک اب جیل میں رہیں گے, وہ باہر جو ہے وہ نہیں آئیں گے. آپ کی جانب سے بھوک ہڑتال کی کال, بھوک ہڑتال, علامتی بھوک ہڑتال اب مسلسل کی جائے گی یہ کہا گیا ہے, مختلف قسم کے احتجاج. آپ کو کیا لگتا ہے اگر انہوں نے باہر آنا نہیں تو کیا آپ کے یہ احتجاج کوئی رنگ لائیں گے؟ کیا ہوگا ان احتجاجوں سے؟ What will you gain? What will پاکستان تحریک انصاف will gain actually? دیکھیں گزارش یہ ہے, یہ تو ان کی خام خیالی ہے نا کہ بانی چیئرمین نے باہر نہیں آنا. ادارے موجود ہیں اور ہم بڑے پر امید ہیں چیزیں بہت جلدی بہت بہتر ہو رہی ہیں, بہتر ہوں گی بھی. میں نے پہلے بھی گزارش کی ہے کہ یہ بھوک ہڑتال جو ہے یہ اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہوتا کہ پہلے دن نے آپ نے کچھ اچیو کر لینا ہوتا ہے. یہ تحریک ہوتی ہے, یہ چیزیں چلتی ہیں اور اس کے بعد اس کے فیصلے ہوتے ہیں. یہ ایک دن اس کا کوئی اور رنگ ہوگا, اگلے دن اس کا کوئی اور رنگ ہوگا. یہ ڈے بائی ڈے اس کا پریشر اور چیزیں انکریز ہوں گی. اور مسلم لیگ نون کی تو میرا خیال ہے خواہش اور کوشش دونوں ہوگی
کہ جو بانی چیئرمین ہے وہ کسی طرح باہر نہ آئے، کیونکہ ان کی جو دکانداری ہے وہ بند ہو جائے گی اسی دن، آلریڈی بند ہے۔ اور اس کے آپ لوگ ویسے بار بار احتجاج کی کال کیوں دیتے ہیں جب ایک اچھی اماؤنٹ لوگوں کی وہ بھی نہیں آپ اکٹھی کر پاتے، تو پھر آپ لوگوں کی جانب سے بار بار احتجاج کی کال کیوں؟ مجھے یہ بتائیں، میں نے آپ سے گزارش کی ہے، ہمارا ورکر دوبارہ چارج ہو رہا ہے، جس طرح ہمارے ورکر کے اوپر تشدد ظلم ہوا، لوگ اپنے گھروں سے نکلے رہے، ہمارا جو آپ ایک دفعہ ہمیں فری احتجاج کرنے دینا ذرا، ان کو کہ پنجاب پولیس کو جس طرح باقی سب کو پروٹیکشن دیتی ہے، کیوں نہیں ہمیں جلسہ کرنے دیتے؟ کیوں نہیں ہمیں کسی بڑے میدان کے اندر کہتے ہیں جی ٹھیک ہے ذرا ایک دفعہ آپ پاور شو کر کے تو دکھائیں، آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ آپ ہمارے بندے گھر سے مطلب یہ ہوتا ہے کہ صبح پتہ چلتا ہے نا کہ احتجاج ہے، مینار پاکستان پہ جلسہ کر رہے ہیں، یہ ہمیں ذرا کرنے تو دیں، حالات تو دیکھیں، پھر اس کے بعد لاہور نہ جیم ہو جائے تو میرا نام چینج کر دیجیے گا۔ میں پروگرام کے اندر کہہ رہا ہوں بڑے وثوق سے، مجھے ذرا میری ذرا بات سن دیں، ان کو کہنا کرنے دیں، مزہ تو لیں اس کا، ان کی گورنمنٹ۔ گل صاحب مجھے ذرا مکمل کرنے دیں، گل صاحب کی حکومت ہے، صرف ہمیں جلسہ کرنے دیں، اس کے بعد کیوں نہیں دیتے ڈی سی ہمیں اجازت؟ ان کو کہیں کہ ان کی حکومت ہے، یہ سارے واسا کے پی ایچ اے کے ایل ڈی اے کے ملازمین بھی بلا لیں اور پھر جلسہ کر لیں، جو ان کی پوری ہمیشہ پٹواریوں کے ساتھ یہ کرتے رہے ہیں جلسے، اور ہمیں صرف فری ہینڈ دے کے کرنے دیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا صرف ورکر آئے گا۔ اس طرح کی بات کر رہے ہیں، ابھی کل کی بات ہے کے پی کے اندر ان کی حکومت جو ہے وہ موجود ہے اور وہاں پر ضمنی الیکشن ہوا ہے، وہاں پر یہ تیسری پوزیشن کے اندر بھی جو ہے وہ نہیں آئے، یہ ان کی مقبولیت جو ہے نا وہ اس کو اتنا بڑا چیلنج کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جلسہ کرنا، اور بھائی ہم کسی کو جلسے سے نہیں روک رہے، سیاسی جلسے وہ کریں، لیکن ہم کسی کو انتشار جو ہے وہ اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ کیسا ہے وہی انتشار جس کو عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں پرامن احتجاج ہوگا، کچھ نہیں ہوگا، امن کی ہم احتجاج جو ہے میں جلسہ وہ کرنے کون دے گا؟ میں پاکستان میں دیکھیں میں لاہور کی تنظیم کا حصہ ہوں، میں بڑے وثوق سے ان کو کہہ رہا ہوں، میں پریزیڈنٹ سے بھی بات کرتا ہوں، جنرل سیکرٹری سے بھی ابھی بات کرتا ہوں، یہ مجھے ڈی سی سے اجازت لے کے دیں، جہاں کہتے ہیں ہم جلسہ کرتے ہیں، چیلنج کرتا ہوں ان کو شو کے اندر، اتنا بڑا احتجاج اتنا بڑا ہجوم انہوں نے کرتا، ان سے کہیں کہ ابھی سی ایم سے بات کر کے اجازت لے کے دیں۔ کیا مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں مولانا وہ فضل الرحمان کو حکومت کے چھوڑے خلاف پنجاب میں جلسے لاہور میں نہیں اجازت دیں جی، کرتے، جلسہ وہ کرتے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ہے وہ بات کرتے ہیں، وہ جلسے نہیں کر رہے؟ گل صاحب ہمیں لاہور کے اندر جلسہ کرنے دیں، آپ ان کی بات کا لیکن جواب کم دیتے سے ہیں، کم آپ مولانا لیتے فضل ہیں، الرحمان نے اور آپ انہوں نے فرق ڈی سی سے بات کریں، ڈی سی کو اپلیکیشن دیتے ہیں، اجازت لے کے دیں۔ گزارش کریں، وہ کہہ رہے ہیں آپ پرامن احتجاج کریں دیکھیے گے، میں جہاں تک کیسے کہتے ہیں کہ بندے نہیں کرنا چاہتے ہیں، تو یہ خالصتاً جو ہے ایک انتظامی اس معاملہ کا جواب نہیں گارنٹی ہے، لے لیں، اپنی اس کا جو ہے گارنٹی اس کا وہ جواب نہیں ہے، قانونی لحاظ سے کیونکہ ان کو یہ پتہ ہے اتنا جو ورکر اس کا ہے ہمارے طریقے وہ سے۔ راستہ اختیار کریں، وہ سر آپ گارنٹی لے لیں نا، لکھوا لیں اور اجازت دے دیں، میں دیتا ہوں گارنٹی، وہ کہہ رہے ہیں میں دیتا ہوں، گارنٹی چھوڑیں صاحب کو، عامر صاحب نے کیا گارنٹی دینی، ان کے لیڈر کی عمران خان صاحب کی گارنٹی نہیں ہے، وہ خود جو ہے وہ اعتراف کر رہے ہیں کہ میں نے جو ہے وہ 9 مئی جو ہے وہ کروایا ہے، تو اب پیچھے کیا رہ گیا؟ میں نے سپریم کورٹ کا حملہ بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے، میں نے بھی ساری چیزیں دیکھی ہوئی، مجھے نہ بلوائیں، اس کا تو چہرہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہ ان سے پوچھیں ذرا، کن سے کیا ان سے پوچھیں، میں نے سارے ان کے سارے معاملات دیکھے ہیں، جب یہ لاہور سے نکلے تھے ہمیں یہ کہتے ہیں کہ ہم نے باہر سے حملہ کیا، یہ اتنے ماہر ہے کہ جب بھی حملہ کرواتے ہیں اندر سے کرواتے ہیں، کہاں سے کرواتے ہیں؟ اندر سے کرواتے ہیں، یہ حملہ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ مجھے بتائیں، جب آپ نکلے تھے لاہور سے آپ میں نے نے دیکھا، اپیل بھی نہیں کی، وہ بھی انصاف آپ کو جو ہے وہ مل گیا۔ جو یہ ججز کے ساتھ آج کل کر رہے ہیں، آج کل جو یہ جوڈیشری کے ساتھ سر عام ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں، آپ نے سنی ہے مریم بی بی کی پرسوں کی تقریر؟ وہ اس کو تو رد کر دیا سلمان اکرم راجہ صاحب نے، نہیں وہ تو کر دیا نا، تو ان کی باتیں آپ سن رہی ہیں کیا کر رہی ہیں؟ کیا لینگویج ہے ایک چیف منسٹر ایک بڑے صوبے کی جس کی آبادی پاکستان میں سب سے زیادہ سر اگر آپ یہ لینگویج کی بات کرتے ہیں تو پھر آپ کو اس کو بھی کنڈیم کرنا پڑے گا، جو آپ کے اپنے کے پی کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب جو لینگویج اچھا میں تو ویسے میں بلو دی لائن کسی بھی بات کو جو ہے نا وہ اچھا نہیں سمجھتا، چلیں یہ اچھی بات ہے کہ اگر کسی بھی بلو دی لائن بات کو آپ کنڈیم کر رہے ہیں، بالکل، اگر دیکھیں میری بات سنیں، جو بندہ بھی
बिलो दी लाइन बात करेगा, करनी ही नहीं चाहिए। हम पॉलिटिकल वर्कर हैं, हमें बहुत अच्छे तरीके से बिल्कुल बात ठीक हो गया। यानी जो भी किसी भी सियासी जमात का वर्कर जो है, वोटर सपोर्टर जो है, लीडर जो है, कोई भी गलत बात करेगा, आमिर कुरैशी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रिप्रेजेंटेटिव हैं, उसको कह रहे हैं अल्लाह कि ये करे नहीं जिस होनी चाहिए। मेच्योरिटी का ये मुजाहरा कर रहे हैं इनके सर, लीडर आप जलसे इमरान की खान इजाजत साहब भी दें। और आप अभी जलसे की गंडा इजाजत साहब भी देके जो देना है जी, हम वो इनको इसी का मुजाहरा इनको कर मैं रहे हैं। सर, अपनी आप क्यों गारंटी नहीं जलसे एक पे क्यों नहीं आते? वैसे क्या देखिए क्या कितना बात है? वर्कर दे निकलता दे है। जलसे की इजाजत। हमने तो देखिए किसी के ऊपर कोई किसी किस्म की गुल साहब का पाबंदी बेचारे नहीं का लगाई। इख्तियार नहीं है, क्यों मुश्किल मगर में डाल रहे मैंने हैं? भाई कहा ना मेरे, कि जो आप मुश्किल में एक डाल रहे हैं कानूनी उनको। रास्ता है उसको लेकिन इख्तियार पाकिस्तान करें। तहरीक इंसाफ को लगता है कि अगर वो एहतजाज क्या जलसे की अगर उनको एक इजाज़त मिले तो वो एक अच्छा पावर शो जो है वो करने की सलाहियत रखते हैं। बहुत शुक्रिया वहीद गुल साहब, आमिर कुरैशी साहब हमारे साथ शो में मौजूद